औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत बकरा। बकरा का मतलब है गाय। सबसे पहले तो मैं इस नाम का मतलब आपको बताती हूँ। एक वाक़या, एक चचा को उसके भतीजे ने कत्ल कर दिया और उसकी मैयत को जाके फेंक दिया किसी हमसाये के दर के आगे। उस पर इल्ज़ाम लग गया कि इसने इसको कत्ल किया है, जबकि वो चिल्ला रहा है, अपने सफाई पेश कर रहा है कि मैंने नहीं कत्ल किया। तो ये मामला जा पहुंचता है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक। हज़रत मूसा अल्लाह से दुआ मांगते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि मूसा अपनी कौम से, बनी इसराइल से कहो कि एक बछड़ा ले, गाय ले और उसका गोश्त मतलब उसे ज़िबा करके उसका गोश्त इस मैयत के ऊपर रखें तो ये मैयत ज़िंदा हो जाएगी और ख़ुद ही बताएगी कि मुझे किसने कत्ल किया। लेकिन जैसे हम लोग फरसूदा सोचते हैं, हम अपने आप को खुद उलझा देते हैं। अल्लाह ने तो सीधा रास्ता दिखाया, उस सीधे रास्ते में भी हम लोग पता नहीं कौन कौन सी बिद्दात निकाल देते हैं। ये बिद्दात तब से चलती आ रही हैं। बनी इसराइल ने भी वही बिद्दात निकाली और पूछने लगे, मूसा पूछो अपने खुदा से गाय का रंग कैसा हो, वो बच्चे दे चुकी हो, बच्चे जन चुकी हो, ना जन चुकी हो, घर की पालक में से हो या फिर वो खुले खेतों की खाने वाली हो, चरने वाली हो, वगैरह वगैरह। तो जिस वाक़ये की बुनियाद को रखते हुए इसका नाम सूरत अल बकरा पड़ गया। जी, अब हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके बारे में मैंने आपको पहले बताया। सूरत अन-नमल की आयत करीमा को लेके कुरान पाक की तरतीब के साथ, हर सूरत के साथ सूरत अन-नमल की आयत करीमा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को लगाया गया, माँ सिवाय सूरत तौबा के, क्योंकि वो पिछली सूरत की तर्जुमानी करती है। अलिफ लाम मीम, अल्फाज़ मुक़त्तियात। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक हर्फ है और इसके एक एक की अदायगी पर 10-10 नेकियां मिलती हैं। तो ये वो अल्फाज जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने बहुत ही प्यार से, बहुत ही इज़्ज़त व तकरीम में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल किए। इनका मतलब या अल्लाह जानता है या अल्लाह का रसूल जानता है और कोई भी नहीं जान सकता। आगे आता है ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये वो किताब जिसमें कोई शक नहीं, शक की गुंजाइश नहीं। क्यों? क्योंकि ये पिछली गुजरी तमाम आसमानी किताबों की तर्जमानी करती है। हुदल लिल मुत्तकीन, हिदायत है परहेजगारों के लिए, जो अपने नफ्स के ग़ुलाम बनना चाहें, वो कभी बुराई कर भी बैठे लेकिन वापस मुड़ आएँ और अपने आप को रोके रखें, गुनाह से बचाए रखें, गुनाह से कि नहीं अल्लाह तू हमें बचा ले, तू हमें रोक ले। हम कोशिश में हैं कि हम तेरे ही खालिस्तान बंदे, परहेजगार बन के रहें। तो ये हिदायत है किताब उन लोगों के लिए, नल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबी, जो ईमान लाए गायब पर। अल्लाह की ज़ात गायब है, फरिश्ते हमने अपनी आँख से देखा नहीं। जैसे ही हम फरिश्तों को अपनी आँख से देखते हैं उसके फ़ौरन बाद ही हमारे पर मौत तारी हो जाती है। और जन्नत जिसको हमने नहीं देखा, हमारा कामिल यकीन है कि वो है। सातों आसमान जिनको हमने नहीं देखा, हमारा कामिल यकीन है वो है। बहुत सारी ऐसी मखलूक़ात जिनका ज़िक्र हो चुका है कुरान पाक में, जिनको हमने अपनी आँखों से नहीं देखा लेकिन वो हैं, ऐसी मखलूक़ात का ज़िक्र। और महशर का दिन जिसको हमने नहीं देखा लेकिन हमारा ईमान है कि वो दिन आने वाला है। इसके साथ कब्र के हवाले से, कब्र के अंदर की ज़िंदगियों के हवाले से सूरत अल-मुतफ़्फ़िफ़ीन अम्मा 30वां पारा मक्की सूरत में है वो भी, तो उसका ज़िक्र भी गायबी यकीन पर आता है। गायबाना अल्लाह की ज़ात पर, अल्लाह से जुड़ी हुई तमाम तर ये रहमतें, नेमतें जो अल्लाह ने बनाई, ये गायबाना इन पर यकीन रखना। तो अल्लाह सुब्हाना ताला क्या फरमाता है, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबी, जो लोग ईमान लाए गायब पर, व युकीमुनस सलाता, पहले बात हो रही है नमाज पढ़ने की, और जिन्होंने नमाज कायम की। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नमाज मोमिन की मिराज है। तो जो दुख में, तकलीफ़ में या खुशी में नमाज कायम करता है, अल्लाह उसको उस दुख का अजाला ये इस सूरत में देता है कि उसको मिराज जैसी खुशियाँ अल्लाह सुब्हाना ताला अता कर देता है इंशाअल्लाह अज़ीम।
تو اس لیے حکم ہوا کہ اپنے دکھ میں، اپنی تکلیف میں اپنے سجدوں کو زیادہ سے زیادہ بڑھا دیں۔ وَمِمَّا اور جو رَزَقْنَاهُمْ ہم نے ان کو رزق دیا، يُنْفِقُونَ اسی کو خرچ کرتے ہیں، اسی میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ تو نے جتنا دیا تیری کمال مہربانی ہے۔ تو نہ شکرے جو نہیں بنتے، دکھ کی حالت میں جو کہہ دیتے ہیں الحمدللہ، تو اللہ ان پر راضی ہو کر ان پر اتنا اپنی سخاوت کی برسات کرتا ہے کہ تم اگر دکھ میں، تم اگر لالت میں بھی میرا شکر ادا کر رہے ہو تو آؤ دیکھو میں تو ہوں ہی سخیوں کا بادشاہ۔ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ خود ہی فرماتا ہے والذین اور جو لوگ یؤمنون ایمان لائے بما جو انزل نازل کی گئی الیکا ان کی طرف، وما انزل اور جو نازل کی گئی من قبلک ان سے پہلے پہلے کی امتوں کی تمام قصاص کو اور قصص الانبیاء کو، ان کی امتوں کے قصاص کو جو نازل کی گئیں، جو کتابیں آسمانی نازل ہوئی تورات، زبور اور انجیل، جن کی ترجمانی کرتے ہوئے قرآن پاک آئی، اس پر یقین رکھتے ہیں، وبالآخرات اور آخرت کے دن پر یقین رکھتے ہیں، ہم یوقنون یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نزدیک پرہیزگار بھی ہیں اور یہی کامیاب ہونے والے بھی ہیں۔ آگے جی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے اولئک علی ھدی من ربہم پچھلے گزرے جتنے لوگوں کی باتیں ہوئیں 4 آیات کریمہ میں، 3 آیات کریمہ میں، یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پانے والے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے، جو ہدایت کے راستے پر ہیں، انہی کو پرہیزگار سمجھو، یہ اللہ کہتا ہے۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور یہی لوگ ہیں فلاح پانے والے۔ جیسے ڈیلی بیسس پر 5 وقت کی اذان میں آتا ہے حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، تو اللہ خود بتا رہا ہے کہ یہ لوگ کامیابی کی طرف ہیں جو کہ ان باتوں پر یقین رکھنے کے ساتھ ساتھ نماز بھی قائم کرتے ہیں۔ تو ان 5 آیت کریمہ کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ العظیم آگے اللہ کے حکم سے پھر ایسے لوگ جنہوں نے کفر کیا اور کھلم کھلا کیا اور منافق لوگوں کی نشانیاں اور ان کا ذکر آئے گا انشاءاللہ العظیم، وہ میں اللہ کے حکم سے اگلا میرا لیسن ہوگا آپ کے لیے۔ تب تک کے لیے میں آپ کی لیکچرر ہنا سیرش آپ سے اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ نصیب والوں کو یہ مقدس ماہ سیام نصیب ہوتا ہے، زیادہ سے زیادہ عبادات میں مصروف رہیں، زیادہ سے زیادہ حسن اخلاق اپنائیں، زیادہ سے زیادہ حقوق العباد کا خیال رکھیں۔ ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب سے پہلے ہمارے سے انسانیت کا سوال کرنا ہے، حقوق العباد کا سوال کرنا ہے ہمارے سے۔ تو دیکھیے گا کہ آپ پیٹ بھر کے کھا رہے ہیں تو آپ کے ہمسائے کہیں بھوکے تو نہیں سو رہے، اور ان کی ضرورت کو بھی ضرور مد نظر رکھیے گا۔ زیادہ کچھ نہیں کر سکتے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری میں کھانے پینے کے آداب کی کتاب میں کہ اگر آپ اور کچھ نہ تھوڑا سا پانی ہی زیادہ ڈال دیں اپنی سالن میں تو وہ سالن جو بڑھ جائے اس کی کٹوری آپ ہمسایوں تک بھیج دیا کریں، یہ بھی افضل ترین صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا بھی، اپنے ارد گرد کے ماحول کو بھی آسان سے آسان بنائیں، دین اسلام اسی کا نام ہے۔ جزاک اللہ الخیر۔ میں آپ کی لیکچرر ہنا سیرش اب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اگلا لیکچر لے کے آپ کے سامنے پیش خدمت ہوں گی۔ السلام علیکم۔